बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इजरा सर्फ फी सीगतुल कुरान कोर्स के सिलसिले में इंशाअल्लाह ताला आज हम सूरतुल असर के तमाम कलिमात का सर्फी इजरा सीखेंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि इजराए सर्फ में हम सीखते हैं कलिमा, उसका तर्जमा, वो किस से अकसाम से है, सीगा क्या है, अगर मुश्तक्कात है तो कैसे काम करता है, मादा क्या है, किस बाब से है, शश अकसाम कौन सी है और हफ्त अकसाम कौन सी है। इसके अलावा हम सीखते हैं कि वो कलिमा जो है, पर्टिकुलर कलिमा जो है, वो कुरान मजीद में कितनी दफ़ा रिपीट हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले लेक्चर में हमने तावुज़, तस्मिया और सूरह फातिहा का सर्फी इजरा किया था और वो हमने मुकम्मल तौर पे सीख लिया था। आज के लेक्चर में इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल असर के कलिमात का सर्फी इजरा सीखेंगे। सूरतुल असर बहुत खूबसूरत कुरान मजीद की मुख्तसर तरीन सूरतों में से एक सूरत है जो कि सिर्फ 3 आयात के ऊपर मुश्तमिल है। ये मक्की सूरत है, इसमें एक रुकू है, 3 आयात हैं और सूरतुल असर के कुल कलिमात 21 हैं, जिसमें 7 इसम हैं, 4 फेल हैं और 10 हर्फ हैं। ये टोटल 21 कलिमात बनते हैं सूरतुल असर के। हजरत इमाम शाफी के मुताबिक अगर सिर्फ सूरतुल असर ही नाजिल होती तो ये तमाम इंसानों की हिदायत के लिए काफी थी। सूरतुल असर का पहला कलिमा जो है वाव है। वाव जो है ये इसका तर्जमा है कसम है, ये हर्फ है और ये हर्फ जर है, ये वाव कस्मिया भी कहलाता है। दूसरा कलिमा अल अस्र है। अल अस्र का मतलब है जमाना, से अकसाम में से ये इसम है और ये मस्दर समाई कहलाता है। वाहिद मुजक्कर मारिफा और इसकी हालत जर है। मादा इसका आइन स्वाद रा है, बाब सामिया से आता है, सुलासी मुजर्रद शश अकसाम में से और हफ्त अकसाम ये सही है। कुरान मजीद में ये लफ्ज़ सिर्फ एक दफा आया है। वल असरी दो लफ्जों से मिलकर बना है, वाव और अल अस्र। वाव हरफ जार कस्मिया भी कहलाते हैं और अल अस्र जो है इसको हम मुकस्सम भी कहते हैं और इसका तर्जमा जमाना, दिन की आखिरी घड़ी, जवाल से गुरूब आफ्ताब तक का वक्त आता है। इसके बाद दूसरी आयत है इन्नल इंसान लफी खुस्र। इस पे कलिमा है इन्ना। इन्ना का तर्जमा होता है बेशक और ये हर्फ है और ये हर्फ मुशब्बा बिलफेल भी कहलाता है, हर्फ ताकीद भी कहलाता है। कुरान मजीद में ये कलिमा 1682 दफा आया है। अगला कलिमा है अल इंसाना। अल इंसाना का तर्जमा होता है तमाम इंसान, से अकसाम में से ये इसम है और इसका सीगा वाहिद मुजक्कर मारफा और हालत नसब है। इसका मादा नून सीन या है, बाब सामिया से आता है, सुलासी मुजर्रद है और हफ्त अकसाम में से नाकिस याई है। कुरान मजीद में अल इंसाना 63 मरतबा आया है और इसके अलावा इसकी जमा जो है 8 मरतबा। ये तो टोटल 71 मरतबा वाहिद और जमा मिला के कुरान मजीद में ये लफ्ज आया है। अगला कलिमा है लफी। लफी ला और फी से मिलकर बनता है। इसका तर्जमा होता है अलबत्ता में, से अकसाम में से ये हर्फ है और फी जो है ये हर्फ जर है। कुरान मजीद में लफ्ज फी जो है ये 1701 मरतबा रिपीट हुआ है। अगला कलिमा है खुसरिन। खुसरिन का तर्जमा होता है खसारा। ये इसम है और मस्दर समाई है, सीगा वाहिद मुजक्कर नकिरा और हालत जर है। मादा इसका खा सीन रा आता है, बाब सामिया से है, शश अकसाम में ये सुलासी मुजर्रद है और ये सही है। कुरान मजीद में ये लफ्ज इस तरीके से सिर्फ 2 मरतबा आया है। इन्नल इंसाना 2 लफ्जों से मिलकर बना है, जिसमें इन्ना हर्फ मुशब्बा बिलफेल है और अल इंसाना इन्ना का इसम है जो कि इसम मंसूब है। लफी खुसरिन में ला फी और खुस्र है, ला लाम ताकीद है जिसका तर्जुमा यकीनन किया जाता है। फी हर्फ जर है और खुसरिन जो है मजदर है मजरूर। मजदर बमानी असल पूंजी का जाया हो जाना, घाटा, नुकसान, खसारा, ये इसके तर्जुमों में आते हैं। उसके बाद आखिरी आयत है। आखिरी आयत का पहला कलिमा है इल्ला। इल्ला का तर्जुमा होता है सवाए और ये हर्फ है और ये हर्फ इस्तिस्ना कहलाता है। कुरान मजीद में ये हर्फ 102 मरतबा आया है।
نیکسٹ کلمہ ہے الذین. الذین کا ترجمہ ہوتا ہے وہ جو یا وہ سب لوگ جو. سے اقسام میں سے یہ اسم ہے اور یہ اس میں موصول کہلاتا ہے اور یہ جمع مذکر معرفہ حالت نصب میں ہے. قرآن مجید میں الذین 1442 مرتبہ آیا ہے. اس کے بعد نیکسٹ کلمہ ہے آمنو. آمنو جو ہے اس کا ترجمہ ہوتا ہے جو ایمان لائے. سے اقسام میں سے یہ فعل ہے اور فعل ماضی مثبت معروف ہے. اس کا صیغہ جمع مذکر غائب ہے. مادہ حمزہ میم نون ہے. باب افعال سے آتا ہے. ثلاثی مزید فی ہے اور ہفت اقسام میں سے یہ محموز الفا ہے، یعنی وہ فعل جس کے مادہ کا فا کلمہ حمزہ ہوتا ہے. قرآن مجید میں یہ فعل جو ہے 537 مرتبہ اس حالت میں آیا ہے. نیکسٹ کلمہ ہے واو. یہ واو جو ہے یہ حرف ہے، اس کا ترجمہ اور ہوتا ہے اور یہ حرف عطف ہے. نیکسٹ کلمہ ہے عملو. عملو کا ترجمہ ہے جنہوں نے عمل کیے. سے اقسام میں سے یہ فعل ہے. فعل ماضی مثبت معروف ہے. جمع مذکر غائب صیغہ ہے. مادہ اس کا عین میم اور لام ہے. باب سامیہ سے آتا ہے. ثلاثی مجرد ہے اور ہفت اقسام اس کی صحیح ہے. قرآن مجید میں یہ فعل اس حالت میں 276 مرتبہ آیا ہے. نیکسٹ ہے الصالحاتی. الصالحاتی کا مطلب ہے نیک کام. سے اقسام میں سے یہ اسم ہے اور یہ اسم فاعل ہے. صیغہ اس کا جمع مؤنث معرفہ حالت جر ہے. مادہ صاد لام ہا ہے. باب سامیہ سے آتا ہے. ثلاثی مجرد ہے. ہفت اقسام میں سے یہ صحیح ہے. قرآن مجید میں 62 مرتبہ یہ لفظ آیا ہے. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات. الا حرف استثناء. الذين اس میں موصول. امنوا فعل ماضی جمع مذکر غائب. آمنا یؤمنو ایمانا مصدر سے یہ آیا ہے. واو حرف عطف ہے. عاملو فعل ماضی جمع مذکر غائب ہے اور عاملہ یعملو عملا مصدر سے آیا ہے. الصالحات صلاح مصدر سے اس میں فاعل جمع مؤنث ہے اور اس کی واحد الصالحات آتی ہے. اس کے بعد ہے تواصو. تواصو اس آیت میں 2 مرتبہ آیا ہے. تواصو کا ترجمہ ہوتا ہے ایک دوسرے کو تاکید کی. فعل ماضی ہے اور فعل ماضی مثبت معروف ہے. جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. مادہ اس کا واو صاد یا ہے. باب تفاعل سے آتا ہے. ثلاثی مزید فی ہے اور ہفت اقسام اس کی لفیف مفروق ہے. قرآن مجید میں یہ فعل 5 مرتبہ آیا ہے. نیکسٹ کلمہ ہے بالحق کی. حق کے ساتھ. سے اقسام میں سے یہ اسم ہے، مصدر ہے. واحد مذکر معرفہ حالت جر ہے. ہا قاف قاف اس کا مادہ ہے. باب سامیہ سے آتا ہے. ثلاثی مجرد ہے اور ہفت اقسام یہ مضاعف ہے. قرآن مجید میں یہ اسم 242 مرتبہ آیا ہے. اور آخری کلمہ سورۃ العصر کا بالصبری ہے. اس کا ترجمہ ہوتا ہے صبر کے ساتھ. یہ بھی اسم ہے، مصدر ہے. صیغہ واحد مذکر معرفہ حالت جر ہے. مادہ اس کا صاد با را ہے. باب ضربہ سے آتا ہے. ثلاثی مجرد ہے اور صحیح ہے. قرآن مجید میں یہ لفظ 15 مرتبہ آیا ہے. الحمدللہ. وتواصوا بالحق کی وتواصوا بالصبر. واو ہمارا حرف عطف ہو گیا. تواصوا فعل ماضی جمع مذکر غائب. تواصا یتواصا سے تواصیون مصدر سے یہ آیا ہے. بالحق کی میں با حرف جر ہے. الحق کی مجرور ہے اور تواصوا ہم نے کر لی ہے. بالصبری میں با حرف جر ہے اور اب صبری مجرور ہے. الحمدللہ. ہمارا سورۃ العصر کا صرف اجرا مکمل ہو چکا ہے. اگر آپ قرآن مجید سے متعلق اہم معلومات اور اہم کورسز کرنا چاہتے ہیں جیسے کہ قرآن مجید کی لغات سیکھنا، قرآن کے الفاظ کو سیکھنا، قرآن کا خلاصہ، قرآن کا اجمالی خاکہ، قرآن صورتوں کا تعارف بشمول نظم و ربط کے، یا قرآن مجید کے مضامین، اس کے علاوہ اگر علوم القرآن کے سلسلے میں علم النحو، علم الصرف، علم البلاغہ سیکھنا چاہتے ہیں، یا سیرت کورس، علم الحدیث کورس، علم التفسیر، علم الفقہ یا متفرق کورسز کرنا چاہتے ہیں تو آپ سے درخواست ہے یوٹیوب چینل اسٹوڈنٹس آف قرآن مجید کو سبسکرائب کیجئے. یہاں پہ آپ کو انشاءاللہ تعالی ڈیلی بیسس پہ قرآن مجید سے متعلق اہم معلومات ملتی رہے گی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کامنٹ کیجئے، شیئر کیجئے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ میں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.